Assalamu alaikum students, how are you? Today we are going to read chapter number 2. Take out your English textbooks and start reading with me. Patriotism. Patriotism का मतलब है हुब्बुल वतनी. Patriotism means love for the motherland or devotion to one's country. Patriotism हुब्बुल वतनी, motherland वतन, devotion का मतलब होता है अकीदत या लगाव, country मुल्क. पैट्रियटिज़म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड. हुब्बुल वतनी का मतलब है वतन से मोहब्बत, और डिवोशन टू वंस कंट्री या अपने मुल्क से वालिहाना लगाव या अकीदत. अ पैट्रियट लव्स हिज कंट्री एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेस. पैट्रियट मुहिब्बे वतन, विलिंग तैयार होना या रजामंद होना, सेक्रीफाइस कुर्बान करना, कुर्बानी देना, अराइजेज नीड अराइजेज ज़रूरत पेश आने पर. एक मुहब्बे वतन अपने वतन से मोहब्बत करता है और जब ज़रूरत पेश आए तो कुर्बानी देने के लिए तैयार रहता है. द वर्ड पैट्रियट कम्स फ्रॉम द लैटिन वर्ड पैट्रियोटा. लफ्ज़ पैट्रियोट लातीनी लफ्ज़ पैट्रियोटा से निकला है, विच मीन्स कंट्रीमैन, जिसका मतलब है मुल्की बाशिंदा. कंट्रीमैन का मतलब है मुल्की बाशिंदा. इट इज़ कंसिडर्ड अ कमेंडेबल क्वालिटी. कमेंडेबल का मतलब होता है काबिल तहसीन, काबिल तारीफ़ या बहुत अच्छी. ये एक काबिल तहसीन खूबी समझी जाती है. पैट्रियटिज्म गिव्स पीपल द स्ट्रेंथ एंड करेज टू सेफ गार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड नेशन. स्ट्रेंथ का मतलब है ताकत, करेज का मतलब है हौसला, इंटरेस्ट का मतलब है मफाद, सेफ गार्ड हिफाजत करना. हुब्बुल वतनी लोगों को मुल्क व कौम के मफाद की हिफाजत और मुल्क व कौम की हिफाजत के लिए ताकत और हौसला देती है. हुब्बुल वतनी लोगों को मुल्क व कौम के मफाद की हिफाजत के लिए ताकत और हौसला देती है. फॉर अ पैट्रियट द सॉवरेनिटी, इंटेग्रिटी एंड ऑनर ऑफ द कंट्री आर ऑफ सुप्रीम वैल्यूज़. पैट्रियट मुहिब्बे वतन, सॉवरेनिटी हाकमियत, इंटेग्रिटी वहदत, ऑनर वक़ार, सुप्रीम आला वैल्यूज़ इक़दार. मुहिब्बे वतन के लिए मुल्क की हाकमियत, सालमियत और वक़ार आला तरीन अक़दार हैं. ऑन विच नो कॉम्प्रोमाइज़ कैन बी मेड, जिन पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता. पैट्रियट्स रेंडर सेक्रीफाइस फॉर द प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ दीज वैल्यूज़. रेंडर का मतलब है पेश करना, सेक्रीफाइस कुर्बानी. मुहिब्बे वतन इन अक़दार की हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुर्बानियाँ पेश करते हैं. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वॉज अ नेशन बिल्डर एंड अ ग्रेट पैट्रियट. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक अजीम मुहिब्बे वतन और मेमार कौम थे. नेशन बिल्डर मेमार कौम और पैट्रियट मुहिब्बे वतन. ही वांटेड टू प्रोटेक्ट द वैल्यूज़, कल्चर एंड ट्रेडिशंस ऑफ द मुस्लिम्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट. वो बरे सगीर के मुसलमानों की इक़दार, तहज़ीब और रिवायात को तहफ़्फ़ुज़ देना चाहते थे. प्रोटेक्ट तहफ़्फ़ुज़ देना या हिफाजत करना. ही गेव द मुस्लिम्स अ सेंस ऑफ इन आइडेंटिटी बाय सिक्योरिंग अ सेपरेट होमलैंड फॉर देम. उन्होंने मुसलमानों के लिए अलग वतन हासिल करके उन्हें शनाख्त का शऊर दिया. आइडेंटिटी शनाख्त, सेंस शऊर. सिक्योरिंग मतलब हासिल करना, सेपरेट होमलैंड अलग वतन. उन्होंने मुसलमानों के लिए अलग वतन हासिल करके उन्हें शनाख्त का शऊर दिया. ही सेड, उन्होंने फरमाया, वी मस्ट डिवेल्प अ सेंस ऑफ पैट्रियटिज़म. हमें हुब्बुल वतनी के जज्बे को परवान चढ़ाना चाहिए या हुब्बुल वतनी के शऊर को परवान चढ़ाना चाहिए. विच गाल्वनाइज़ेस अस ऑल इनटू वन यूनाइटेड एंड स्ट्रॉन्ग नेशन. जो हमें एक मुत्तहिद और मजबूत कौम बनने के लिए तहरीक दे. गाल्वनाइज मतलब तहरीक देना. द स्पिरिट ऑफ पैट्रियटिज़म मेक्स अस स्टे अलर्ट इन द वेक ऑफ अ फॉरेन इन्वेजन. स्पिरिट जज्बा, पैट्रियटिज़म हुब्बुल वतनी, अलर्ट होशियार या चौकन्ना. फ़ौरन का मतलब है गैर मुल्की, इन्वेजन हमला. हुब्बुल वतनी का जज्बा गैर मुल्की हमले की सूरत में हमें चौकन्ना रखता है. In the history of Pakistan, there are many instances when people laid down their lives for the defense of the country. Instances mean होता है मिसालें, lay down कुर्बान किया,
ہسٹری آف پاکستان، پاکستان کی تاریخ میں ڈیفینس کا مطلب ہے دفاع۔ پاکستان کی تاریخ میں بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں جب لوگوں نے ملک کے دفاع کے لیے اپنی جانوں کو قربان کیا۔ In the wars of 1965, 1971 and the Kargil War, many brave soldiers gave their lives in an attempt to protect the homeland. Attempt کا مطلب ہے کوشش، homeland وطن، protect حفاظت، soldiers سپاہی۔ 1965 اور 1971 اور کارگل کی جنگوں میں بہت سے بہادر سپاہیوں نے اپنے وطن کے تحفظ کی کوشش میں اپنی جانیں قربان کی۔ کیپٹن محمد سوار، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لاس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان all embraced martyrdom while fighting bravely for their homeland. کپتان محمد سوار، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ افسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لاس نائک محمد محفوظ، کپتان کرنل شیر خان اور حوالدار لالک جان، ان تمام نے اپنے وطن کے لیے بہادری سے لڑتے ہوئے شہادت کو گلے لگایا۔ امبریسڈ گلے لگانا، مارٹرڈم شہادت۔ All of them were awarded نشان حیدر، تمام کو نشان حیدر دیا گیا۔ The highest military award given to great patriots، جو کہ اعلیٰ ترین فوجی اعزاز ہے۔ given to great patriots، جو ان عظیم محب وطنوں کو دیا جاتا ہے۔ who lay down their lives for the country، جو ملک کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے ہیں۔ Patriotism therefore is not just a feeling. حب الوطنی تاہم صرف ایک احساس نہیں ہے۔ It's a life spirit، یہ ایک زندہ جذبہ ہے۔ That continuously inspires and guides a nation، جو کہ مسلسل قوم کو تحریک دیتا ہے اور رہنمائی کرتا ہے۔ Inspires mean تحریک دینا، guides mean رہنمائی کرنا۔ In the words of S.W. Scott، S.W. Scott کے الفاظ میں a man devoid of patriotic spirit is like the one who، ایک ایسا شخص جو کہ محب الوطنی کے جذبے سے محروم ہے، اس انسان کی طرح ہے۔ breathes there the man with soul so dead، وہاں ایک ایسا شخص رہتا ہے جس کی روح اتنی مردہ ہے۔ who never to himself hath said، جس نے کبھی خود سے بھی نہیں کہا this is my own، یہ میرا اپنا، my native land، میرا آبائی وطن ہے۔ ڈیووشن عقیدت، پیٹریٹ محب وطن، پیٹریٹزم حب الوطنی، کنٹری مین ملک کا باشندہ، کمینڈیبل قابل تحسین، سیف گارڈ حفاظت کرنا، انٹرسٹ مفاد، سوورینٹی سالمیت، انٹیگریٹی وحدت، سپریم اعلیٰ، گالونائز تحریک دینا، انویژن حملہ۔ اسٹوڈنٹس، اب یہ ہمارا چیپٹر آج کمپلیٹ ہو گیا ہے اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو اسائن یو یور ریٹن ہوم ورک۔ ان ہوم ورک یو آر سپوز ٹو لرن آل دیز questions and answers, I mean answers to the questions, and you are supposed to write all the question and answers neat and clean on a sheet, and you are instructed to submit this written homework in the school by Saturday. I hope you have understood what I have taught you today. So اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔